बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 9 अप्रैल है, हफ्ते की शाम, साल 2022। उम्मीद है आपका दिन अच्छा गुजरा होगा। वैसे भी वीकेंड है, आप लोग खुश हो रहे होंगे कि सुबह छुट्टी है, आराम से उठेंगे, मौज करेंगे, कम से कम एक दिन रेस्ट करने को मिलेगा। बात तो सच है जी। तो शाम के वक्त आपकी खिदमत में आपका अपना मेज़बान जावेद इकबाल आपके अपने चैनल पे नया प्रोग्राम लेकर हाजिर खिदमत है। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हस्बे मामूल पहला प्रोग्राम हमारा आज की कहानी होता है। आज की कहानी आपको बड़ी दिलचस्प सुनाने जा रहा हूँ। गौर से सुनिएगा, आपको मज़ा आएगा। नाजरीन, ये जो बहरूपिये लोग होते हैं, जो अपने रूप को छुपाकर बहरूप अपना लेते हैं, ये बाकायदा एक फन है। इसकी कदरदानी पुराने वक्तों में सरकारी सतह पर भी की जाती रही है। इनकी तारीख इतनी ही पुरानी है जितनी इंसान की अपनी तारीख है। इस फन की, इस हुनर की बहुत पुरानी तारीख है, सदियों पुराना। हर दौर में, हर हाल में, हर माजी में, हर मुस्तकबिल में इनका वजूद था, है और रहेगा। बहरूपियों का ये बाकायदा एक फ़न की शक्ल इख्तियार कर चुका था। एक ज़माने में वक्त था बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर का। मुग़ल बादशाह, बड़े धड़ल्ले का बादशाह हुआ है, आपने सुना होगा जी। औरंगज़ेब आलमगीर एक दिन अपने दरबार में बैठे हुए थे कि लोगों ने आकर, खिदमतगारों ने आकर ये कहा, सरकार आपसे एक बहरूपिया मुलाकात करना चाहता है, एक फनकार आपसे मिलना चाहता है। बादशाह ने बड़ी खफगी से कहा, मैं नहीं मानता किसी बहरूपिये को, ये सारे पखंडी होते हैं, इनको टके का नहीं पता होता, ये दो कौड़ी के इंसान होते हैं, ये खामखा कि मुझे क्या, मेरे से मिलके क्या करना है इसने। बादशाह सलामत ने खुद खरी खरी सुनाई खादमीन को, मुलाजमों को। थोड़ी देर के बाद मुलाजमीन फिर दरबार में आए और बोले, सरकार बात यह है, आपका इकबाल बुलंद हो। वो बहरूपिया कह रहा है कि जी मिल ले, ये मेरी आपकी मुलाकात हम दोनों के फायदे में होगी। बादशाह ने कहा, बहरूपिये से मिलकर बादशाह को क्या फायदा हो सकता है, जरा बुलाओ इसे दरबार में। कोई जरूरी काम कर रहा था बादशाह, वो सारा ठप कर दिया और उसे दरबार में तलब कर लिया। वो आया और कहने लगा, हुजूर बात यह है कि मैं खानदानी बहरूपिया हूँ, मैं नस्ल दर नस्ल इस फन से वाबस्ता हूँ और यही फन हमारा रोजगार का वसीला है। इसी के जरिए से, इसी पे अमल करके हम लोग रोजी रोटी कमाते हैं। और आजकल मेरे घर में किसी वजह से, किसी कर्ज की अदायगी की वजह से फाके हैं, इसलिए आज तक मैं अपने पुरखों की रवायात के बरक्स, अपने बड़े बुजुर्गों की नसीहतों और वसीयतों को तोड़कर मैं आपके दरवाजे पर हाजिर हुआ हूँ कि मुझे कुछ इनायत करें। हमारे घर में फाकों ने डेरे डाल दिए हैं, बच्चों के खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं है। बादशाह सलामत ने कहा, यही बात अगर तुमने कहनी थी तो गेट के बाहर चौकीदार से कह देते, चौबदार से कह देते, सिक्योरिटी इंचार्ज से कह देते, तो तुम्हें कुछ ना कुछ हस्बे तौफीक मिल जाता। लेकिन मेरा वक्त ज़ाया करने का क्या मतलब है और अंदर आने की जिद करना क्यों ज़रूरी था, इसका जवाब दो। उसने, बादशाह सलामत, यही तो नुक्ते की बात है। बात आपसे ये करना चाहता हूँ कि मैं उस फन का मालिक हूँ जो इस दुनिया, रूए ज़मीन पर जितने भी इंसान हैं उन सब को धोखे में मुब्तला कर सकता हूँ, सबको अपने बहरूप से गुमराह कर सकता हूँ। यहाँ तक कि मैं आपको भी गुमराह कर सकता हूँ। अगर आप मेरे से शर्त लगाएं तो मैं एक दिन आपको भी धोखा, बहरूप बदल कर दिखाऊंगा कि आप मुझे पहचान नहीं पाएंगे। औरंगजेब आलमगीर ने कहा, तो नामाकूल, नाहंजार, बेवकूफ़ आदमी, मैं तो शिकार के भी बड़ा खिलाफ हूँ। हाँ, शिकार का शुगल नहीं किया करते थे बादशाह औरंगजेब आलमगीर,
میں ان فضول کاموں سے ان عجیب قسم کے کاروباروں سے، ان پیشوں سے، ان فنکاریوں سے میرا کیا لینا دینا؟ اور پھر تم مجھے دھوکہ دو گے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ تمہاری 7 نسلیں بھی مل کے مجھے گمراہ نہیں کر سکتی، مجھے دھوکہ نہیں دے سکتے۔ بہروپیے نے کہا سرکار بات یہ ہے کہ میرا نام سکندر ہے، ماں باپ نے میرا نام سکندر رکھا ہوا ہے، اور سکندر جان کی بازی لگا کر کھیل کھیلا کرتا ہے۔ میں آپ سے ایک بیٹ لگاتا ہوں، شرط لگاتا ہوں کہ مجھے کچھ موقع دیجئے، صرف 1 یا 2 سال کا، مجھے ٹائم دے دیں 1.5-2 سال کا، میں آپ کو گمراہ کر کے دھوکہ دے کے ثابت کر دوں گا کہ میں واقعی خاندانی فنکار ہوں، ایکٹر ہوں، اور آپ دھوکہ کھا کر یہ ثابت کر لیں گے کہ آپ تو کیا کوئی بھی انسان دھوکہ کھا سکتا ہے۔ بادشاہ نے غصے سے آ کے کہا اگر تم ایسا نہ کر سکے تو میں تمہاری گردن اڑا دوں گا۔ بہروپیے نے کہا صرف میرا نام سکندر ہے صاحب، بات یہ ہے کہ مجھے منظور ہے، اور اگر میں آپ کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جاؤں تو میری شرط یہ ہے کہ مجھے 500 اشرفی انعام کے طور پر دی جائے گی۔ بادشاہ سلامت کے لیے 500 اشرفی بے معنی تھی، ایک چھوٹی سی معمولی سی رقم، ہاتھ کی میل تھی۔ بادشاہ سلامت نے حامی بھر لی اور کہا جاؤ، تم 1.5 سال کہہ رہے ہو، میں 2 سال کا ٹائم دیتا ہوں تمہیں، مجھے جتنے مرضی بہروپ بدلو، مجھے تم نے دھوکہ دے کے دکھانا ہے، ادروائز سمجھ لو کہ 2 سال بعد تمہاری زندگی کی لکیر تمہارے ہاتھوں سے مٹ جائے گی، تمہارا سر تمہارے جسم کے اوپر نہیں رہے گا۔ اس نے کہا جی بادشاہ سکندر نے کہا بادشاہ سلامت مجھے آپ کا چیلنج منظور ہے۔ چلا گیا دربار سے چلا گیا، 1-2 دن تو دربار کے آس پاس ہی، شاہی محل کے آس پاس میں پھرتا رہا اور چند لوگوں سے ملاقاتیں کرتا رہا، کچھ معلومات لیتا رہا۔ اس کو ان معلومات میں سے، ان ملازمین میں سے ایک خاص بات جو وہ ڈھونڈنا چاہ رہا تھا وہ اس کے پلے پڑ گئی، اس کی جیب میں، اس کی پاکٹ میں آ گئی۔ وہ سیکرٹ تھا، ٹاپ سیکرٹ یہ تھا کہ بادشاہ اورنگزیب عالمگیر نے اپنے ایک ہمسایہ ملک پر 1 سال کے یا 1.5 سال کے بعد حملہ کرنا ہے، اس کو فتح کرنے کا پکا اور مصمم ارادہ کیا ہوا بادشاہ سلامت نے۔ بادشاہ سلامت اورنگزیب عالمگیر اپنی فوج کو، پیادوں کو، سواروں کو، تیر اندازوں کو، تلوار بازوں کو، سب کو تیار کر رہے ہیں اور ان کی بہترین تعلیم و تربیت پہ توجہ دے رہے ہیں تاکہ ہمیں شکست کا منہ نہ دیکھنا پڑے، یک بارگی میں ہم حملہ کریں اور اس ملک کو فتح کر لیں جس کا بادشاہ ایک قلعہ نما محل میں بند تھا۔ اب قلعے آپ قلعہ اپنے بادشاہ آپ نے بھی دیکھے ہوں گے، شاہی قلعہ آپ نے دیکھا ہوگا لاہور میں، پرانے وقتوں کے جو قلعے ہوا کرتے تھے۔ اچھا یہ لفظ قلعہ نہیں ہوتا یار، اکثر لوگ پڑھے لکھے میں دیکھتا ہوں ٹیلی ویژن پہ، کلاسوں میں، اسٹوڈنٹس میں قلعہ بولتے ہیں اسے، خدا کے واسطے یہ قلعہ لفظ ہے، قلعہ کہا کریں، قلعہ نہیں ہے۔ چلیے اگر آپ کو یاد رہ جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو صبح کے پروگرام میں کسی دن اس کی درستگی بھی، اس کی جو تصحیح ہے یا کریکشن ہے اس لفظ کی، وہ میں کروا دوں گا، ٹھیک ہے جی۔ تو بادشاہ سلامت کو یہ پتا چلا کہ وہاں پہ تھوڑا مشکل اس لیے ہے کہ وہ جو بادشاہ سلامت ہے نا دوسرے ملک کا، وہ قلعہ کے اندر اپنا ایک رہائشی محل بنائے ہوئے ہے، وہاں تک پہنچنا بہت مشکل ہے، اور ننگی تلوار کا پہرا ہے، زبردست تیر انداز اوپر دیواروں کے بیٹھے ہوئے ہیں تاک لگا کر، وہ تو اڑتی چڑیا کو دیکھ لیتے ہیں، پر گن لیتے ہیں، اور انسانوں کا اسے فتح کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن دکھائی دے رہا تھا۔ خیر سکندر نے یہ بات ساری غور سے دھیان سے سن لی اور وہاں سے چلا گیا اپنے گھر میں۔ تقریباً 1 ہفتہ وہ بیٹھ کے پلاننگ کرتا رہا
अपनी मंसूबा बंदी के मुताबिक 1 हफ्ते के बाद वो घर से निकला। किसी को कुछ नहीं बताया कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, कब वापस आऊँगा, कख नहीं किसी को पता, अपने बीवी बच्चों को भी नहीं पता। उसने क्या किया कि उस मुल्क के जो जहाँ पे बादशाह सलामत ने हमला करना था, उस मुल्क की सरहद के क्रॉस करके उस कले के करीब ही बैठ गया, जाके झुग्गी बना के, झोंपड़ी बना के वहां पे बैठ गया। अब उसने क्या किया कि अपनी दाढ़ी बढ़ाना शुरू कर दी, अपनी जुल्फें बढ़ाना शुरू कर दी, और वो जो गले में होते हैं मोतियों के हार, जैसे मलंग टाइप लोग पहनते हैं, दरवेश पहनते हैं, पैबंद लगे हुए कपड़े लिबास, वो पहन लिया, और अपनी शेव और बाल बढ़ा लिए। अब 1.5 साल का वक्त गुजरने के बाद वो मुकम्मल तौर पर उसका नक्शा, उसका हुलिया बदल चुका था। लेकिन वो उसका मतलब काम, उसका मतलब, उसकी जो प्लानिंग है वो सिर्फ भेस बदलना नहीं था, बल्कि कुछ जासूसी करना भी मतलब था कि इस कले के वीक और स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स कौन कौन से हैं। जी ये थी असल उसकी प्लानिंग कि एक तो अपना रूप चेंज करना है और दूसरा जासूसी करनी है उस कले की जहां बादशाह औरंगजेब आलमगीर 1.5-2 साल के बाद हमला आवर होने वाला है। अब हुआ क्या जी, प्रोग्रामर स्केड्यूल के मुताबिक औरंगजेब आलमगीर ने ठीक 2 साल बाद अपनी लंबी चौड़ी ताकतवर फौज, हाथियों का, घोड़ों का लश्कर लेकर पूरी आबोताब के साथ, पूरी कुव्वत के साथ, जर्री लश्कर के साथ चढ़ाई कर दी। अब ये देख रहा था दूर बैठा हुआ दरवेश, जिसने दरवेश का रूप धारा हुआ था, सिकंदर देख रहा था। हुआ क्या जी, वही हुआ जिसका डर था कि बादशाह सलामत के सिपाही तीर अंदाजों के हथे चढ़ते गए। औरंगजेब आलमगीर की फौज, आधी फौज वहां पे कत्ल हो गई तीर अंदाजों के हथों। जो कले की दीवारों पर बैठे हुए थे उन तक पहुंचना मुमकिन नहीं था, लड़ाई कैसे हो। उन्होंने तीर मार मार के आधी फौज हलकान कर दी। बादशाह सलामत ने वहां से एक दफा पसपाई करना ही मुनासिब समझा। इसी में बेहतरी है कि एक दफा मैं पीछे हट जाऊं, दोबारा से तो नई प्लानिंग के साथ आऊंगा। कले से थोड़ा दूर बाहर निकल के उन्होंने पड़ाव डाल दिया, खेमे लगा दिए। सिपाहियों ने बताया, सरकार यहाँ करीब ही हमने सुना है कि अल्लाह का कोई दरवेश रहता है इस झोंपड़ी में, और वो बहुत पहुंचा हुआ बुजुर्ग है, वो जो भी दुआ करता है अल्लाह पाक उसकी दुआ कबूल कर लेता है। तो हमारी कोशिश और ख्वाहिश ये है, हमारी फरमाइश दरख्वास्त आपसे ये है दस्तबस्ता कि आप एक मर्तबा उनसे मिल लें। वो आम आदमियों को मिलता भी नहीं है। बादशाह सलामत ने कहा, चलो मेरा इत्काद तो इतना नहीं है दरवेशों फकीरों पर, लेकिन चलो आप कहते हो तो मिल लेते हैं, मिलने में क्या हर्ज है। उसने चले गया उसके पास, जाकर बैठ गए। दरवेश से कहने लगे, बाबा जी बात ये है, अल्लाह के बुजुर्गो, दरवेशो, फकीरो, पीरो, बात ये है कि मैं बड़ी मुद्दत से एक अपने दिल में ख्वाहिश लिए बैठा हूं कि मैंने इस कले को फतह करना है, और आज वो दिन आया बड़ी मुद्दतों के बाद कि मैं पूरी ताकत के साथ इस पे हमला आवर हुआ और मुझे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि मुझे इस कले को फतह करने की तौफीक हो जाए, मेरे में सकत आ जाए कि मैं फतह कर लूँ इस कले को। लो जी, दरवेश ने कहा बादशाह सलामत के हम लोग तो अल्लाह वाले हैं, फकीर हैं, हमें क्या बादशाहों से, क्या हमें जंगों से, क्या हमें कलों से क्या लेना देना। लेकिन उसने कहा, औरंगजेब ने कहा, पीर जी बात ये है कि मुझे लगता है आप भी मोमिन हैं, मुसलमान हैं, हमारे भाई हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि आपके उम्मती भाइयों पे
मुसलमान भाइयों पे, इस्लाम के पैरोकारों पे बुरा वक्त आके पड़ा हुआ है। वो बहुत बड़ी मुश्किल में फंसे हुए हैं। हमारे सर का दर्द बना हुआ ये कला, तो मैं सुबह फिर इस पे हमला करना चाहता हूँ। मुझे ये बताएं क्या करूं? आप दुआ करें। उन्होंने कहा जी दुआ मैं करता हूं और दवा भी करता हूं। पहली बात तो ये है कि आपने मुझसे पूछकर हमला नहीं किया था, सबसे पहली और बड़ी गलती ये है, और उसका नुकसान आपको ये उठाना पड़ा कि आपने अपने हजारों फौजी मरवा लिए। अगर आप हमला करने से पहले मुझे मिल जाते, मुझसे मिल लेते, तो आपको ये दिन ना देखना पड़ता। बादशाह की जान में जान आई। उसने कहा ले लगता है बाबा जी पहुंचे हुए हैं वाकई। तो बाबा जी आप फरमा दें, जो नुकसान होना था वो तो हो गया, लेकिन आने वाले वक्त के लिए तो मेरे पैर संभल जाएं। तो बुजुर्ग ने कहा, दरवेश ने कहा, बादशाह सलामत बात यह है कि एक तो आप कल हमला ना करें इस पर, इस कले पर, परसों हमला करें, और हमला करने के लिए जो वक्त है, सूटेबल मौजू वक्त है, वो मैं आपको अकेले में बताऊंगा। आपके साथ, आपके सिवा किसी और को पता नहीं होना चाहिए। ये अपने जो वजीर सफीर हैं इनको मेरी झोंपड़ी से बाहर भेजें। चले गए बाहर जी, हुक्म था बादशाह सलामत का। तो उसने कहा कि परसों सहरी के वक्त आपने इस कले पे हमला करना है और इसकी पिछली साइड से जाना है, इसके दरवाजे से नहीं जाना। उधर भी एक छोटा सा दरवाजा है, चोर दरवाजा, उधर से आपने जाना है और सहरी के वक्त ही जाना है और हमला करना है। बादशाह सलामत बड़ा खुश हुआ। उसे नहीं पता था कि महल कले के दूसरी तरफ भी कोई दरवाजा है, लेकिन ये 1.5 साल से वहां बैठे हुए थे दरवेश बाबा। इन्होंने घूम फिर के सारा कुछ देख लिया हुआ था। लो जी, परसों एक दिन छोड़ के उससे अगले दिन बादशाह सलामत ने, औरंगजेब आलमगीर ने उसी दरवाजे से और उसी वक्त पर हमला किया, और बगैर किसी मजामत के, बगैर किसी जानी नुकसान के बआसानी उन्होंने कला को फतह कर लिया। वहां का जो बादशाह था उसको कैदी बना लिया, उसको जंजीरों में जकड़कर अपने साथ ले आए, और वापसी पर अपने घर जाने से पहले औरंगजेब आलमगीर, वक्त का बादशाह, मुगलों का बादशाह, सरदार बादशाह, आके दरवेश की झोंपड़ी पे उतरा ऊंट अपनी सवारी से नीचे, और जाके दरवेश के पैरों में बैठ गया और अपना ताज उतार कर उसके पैरों पे रख दिया। अब वो दरवेश मुस्कुरा रहा था, लेकिन बादशाह सलामत को कुछ समझ नहीं आई कि ये मुस्कुरा क्यों रहा। उसने कहा, बादशाह सलामत ने कहा, मुझे आपकी दुआओं से अल्लाह पाक ने फतह नसीब फरमाई है। दरवेश ने कहा, ये बिल्कुल गलत है, मेरी दुआओं में कुछ भी नहीं है। जो कुछ भी हुआ है मिन जानबे अल्लाह हुआ है। फतह शिकस्त सिर्फ और सिर्फ कादर मुतलिक के हाथ में है। ना कोई बंदा किसी को फतह दे सकता है, ना शिकस्त दे सकता है, जब मेरा अल्लाह ना चाहे। ना किसी को कोई जिला सकता है, ना किसी को कोई मार सकता है, जब तक मेरा रब्बुल इज्जत ना चाहे। सारा कुछ उस कादर मुतलक खालिक के कायनात के हाथ में है। लिहाजा शुक्र करें उस अल्लाह का, मेरी शुक्रिया अदा करने की ज़रूरत नहीं है। उसने कहा, नहीं बादशाह दरवेशों, मैं आपके लिए, आपके हुजूर कोई तोहफा, कोई नजराना पेश करना चाहता हूँ। अगर आप कबूल कर लें तो ये मेरे लिए खुशी की बात होगी। मैं आपको मिल्कियत के कागज देता हूँ, बहुत बड़ी जागीर के। एक पूरा देहात ले लें, पूरी जागीर एक पिंड की, चल एक 2 ले लें, 10 देहात ले लें, उसकी अभी मेरे से अष्टाम लिखवा लें। 10 जागीरों के मालिक आज से आप होंगे और आपकी औलाद होगी। दरवेश ने मना कर दिया। जिन्होंने कहा, नहीं बादशाह सलामत, ऐसा नहीं है, मैं ये नहीं कर सकता, ये मेरी मजबूरी है। हमें इन चीज़ों से क्या लेना देना, जागीरों से, बादशाहों से, ताज से, तख्त से हमारा कोई सरोकार नहीं है।
آپ جائیں اپنے محل میں اور اللہ کے حضور گڑ گڑا کر شکرانے کے نوافل ادا کریں۔ بادشاہ سلامت چاروں ناچار مجبوراً اٹھ کے چل دیا، بڑے ادب و احترام کے ساتھ درویش کو سلام کیا اور چلے گئے۔ اگلے دن وہی درویش آ کے باہر بادشاہ سلامت کے شاہی محل کے دروازے پہ کھڑا ہوا اور کہا جا کے بولو بادشاہ سلامت کو کہ میں ان سے ملنے آیا، فوجیوں کے رنگ اڑ گئے، اور یہ تو درویش بابا ہیں، یہ تو جاتے ہی نہیں کبھی کسی کے پاس، لوگ ان کے پاس چل کر جاتے ہیں، یہ یہاں بادشاہ سلامت کے پاس کیسے آ گئے؟ انہوں نے دوڑے بھاگے جا کے بادشاہ سلامت کے کان میں بتایا کہ وہ درویش آپ کے دربار کے شاہی محل کے دروازے پہ کھڑے ہیں۔ بادشاہ سلامت تخت سے اٹھے، بذات خود جا کر ان کو ریسیو کیا درویش کو، اور ان سے کہا آپ میرے آگے آگے چلے، میں آپ سے آگے چل کر آپ کی گستاخی نہیں کرنا چاہتا، آپ کی شان میں گستاخی کا مرتکب نہیں ہونا چاہتا، میں آپ کے پیچھے چلوں گا، یہی میرے لیے مناسب ہے۔ لو جی سکندر صاحب آگے اور بادشاہ عالمگیر اس کے پیچھے اپنے تخت تک پہنچ گئے، اپنے تخت بادشاہی پر، جہاں پہ جا کر اب بادشاہ سلامت ان کے سامنے تخت پر نہیں بیٹھ رہا تھا، سکندر کے سامنے۔ اس نے پھر بات وہی شروع کر دی اورنگزیب نے کہ آپ اللہ کے ولی ہیں، میں نے آپ کے بارے میں سنا تھا، بہت سنا تھا، لیکن اب تو آزما کر بھی دیکھ لیا، آپ واقعی اللہ کے بہت برگزیدہ بندے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اب اس نے سختی سے منع کیا جی درویش نے، اس نے کہا بادشاہ سلامت غور سے دیکھے مجھے، میں کوئی درویش فقیر یا ولی اللہ نہیں ہوں، میں وہی بہروپیہ سکندر ہوں جس نے آپ سے شرط لگائی تھی، لائیے میرا 500 اشرفیاں جو آپ نے میرا انعام مقرر کیا تھا وہ مجھے دیں، وہ میرا حق ہے۔ اب میں نے آپ کو دھوکہ دے لیا، آپ مجھ سے دھوکہ کھا چکے، مجھے پہچاننے سے آری رہے۔ اس نے کہا تیرا بھلا ہو جائے، تیرے پاس کیا ثبوت ہے تو وہی سکندر ہے؟ انہوں نے کہا حجام کو بلائیں، باربر کو بلائیں، ابھی میری شیو کروائیں، میری کٹنگ کروائیں۔ بادشاہ سلامت نے اس کی کٹنگ وغیرہ کروائی، کلین شیو کروا دی، اور واقعی اندر سے وہی نکلا۔ بادشاہ سلامت اپنا سر پکڑ کے بیٹھ گیا۔ اس نے فوری طور پر 500 اشرفی تو کیا دینی تھی، اس نے کہا چلو میں آپ کو انعام دیتا ہوں، یہ میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا 500 اشرفی، لیکن مجھے ایک سوال کا جواب دیتے جاؤ کہ جب میں تمہیں 10 جاگیریں دے رہا تھا انعام میں تو تم نے انہیں قبول کرنے سے انکار کیوں کیا اور یہ 500 اشرفیاں لینے پہ تلے ہوئے ہو؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت اس کے پیچھے بھی بہت بڑا ایک راز ہے، وہ راز یہ ہے کہ میں نے جن کا روپ دھارا تھا ان کی شایان شان نہیں تھا کہ میں آپ سے 10 دیہات یا 10 جاگیریں وصول کر لیتا، اگر میں ایسا کرتا تو یہ ان کے ساتھ میری بے ادبی ہوتی، میری طرف سے درویشوں کی یہ بے ادبی ہوتی۔ میں نے جن کا روپ دھارا تھا وہ اللہ والے واقعی ہوتے ہیں، لیکن میں بہروپیہ ہوں، مجھے تو ضرورت اس 500 اشرفی کی ہے تاکہ میں اپنے بیوی بچوں کو پال سکوں، چھوٹا موٹا کوئی کام کر لوں، اور یہ بھی میں قرضہ حسنہ لے رہا ہوں، جب میرے پاس ہوں گے یہ واپس بھی کروں گا۔ جن کا روپ دھارا تھا ان کی تعلیمات کے مطابق میں آپ سے 5 یا 10 جاگیریں لینے کا حقدار نہیں تھا۔ بادشاہ سلامت نے کافی دیر سوچ سمجھ کرنے کے بعد اسے یہ کہا کہ یار ٹھیک ہے آپ اپنا انعام وصول کرو، لیکن ایک درخواست ہماری بھی قبول کر لو۔ اس نے بولا جی کہیں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہمارے دربار میں ایک وزیر کی سیٹ خالی ہے، میں آپ کو بڑے ادب کے ساتھ وہ سیٹ پیش کرتا ہوں، برائے مہربانی اسے قبول کریں اور اس پر براجمان ہو، آپ کو اچھی خاصی تنخواہ اور الاؤنسز دیے جائیں گے،
آپ کو عزت و تکریم ملے گی، آپ کو شان ملے گی، اور آپ کے یہی آپ کے پیشے کا، آپ کے ہنر کا انعام بھی ہوگا۔ یہ چیز اس نے بخوشی تسلیم کر لی، اور بادشاہ سلامت کے دربار میں اس نے ملازمت کرنے کی حامی بھر لی، اور باقی کی زندگی اس کی خوش اور خوشگوار گزرنے لگی۔ یہ تھی جی آج کی کہانی جو آپ سے میں گوش گزار کرنا چاہتا تھا۔ اگر دیکھا جائے نا ناظرین، تو بہروپیے آج بھی ہیں، مختلف روپ میں ہیں، مختلف بہروپ میں بٹائے پھر رہے ہیں، کئی لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، نوسر بازی کر رہے ہیں، اٹھائی گیری کر رہے ہیں، لیکن یہ بہروپیوں کا کام نہیں ہے، یہ چوروں اور ٹھگوں کا کام ہے۔ بہروپیہ وہ تھا سکندر، جس کی ہسٹری میں نے آپ کو سنائی، اور جو لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، لوٹتے ہیں، وہ بہروپیے نہیں ہیں، وہ سراسر ڈاکو ہیں، چور ہیں، لچے ہیں، لفنگے ہیں۔ جو خاندانی بہروپیے ہوتے ہیں وہ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتے، وہ انعام لینے سے پہلے اپنی اصلیت بتا دیتے ہیں، ان کا یہ شیوا ہے، ان کا یہ اصول ہے کہ وہ اپنی اصلیت بتا کر انعام لیتے ہیں۔ جی یہ تھی آج کی کہانی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہو۔ کیسی تھی؟ اچھی تھی نا؟ جی تو آج کے پروگرام کا دوسرا اور مزیدار سیگمنٹ، آج کا سوال۔ پچھلے پروگرام میں نے آپ سے یہ پوچھا تھا کہ یہ بتائیں کہ کیا سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا؟ ہاں نہیں، وہ تو اس سے پچھلے پروگرام میں پوچھا تھا شاید۔ ہاں میں نے پوچھا تھا کہ پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری کا نام کیا ہے؟ بڑا آسان سوال تھا یار۔ لائبریری کا نام ہے پنجاب پبلک لائبریری۔ یہ پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری ہے، جس میں درجنوں نہیں، سینکڑوں بھی نہیں، ہزاروں بھی نہیں، لاکھوں کی گنتی میں کتابیں موجود ہیں، بڑی نایاب قسم کی پرانی سے پرانی کتابیں۔ اور صبح کے پروگرام میں جو میں آپ کو تاریخ ہندوستان پڑھا رہا ہوں، اسی لائبریری کی ایک برانچ سے جا کے میں نے استفادہ کیا ہے۔ بہت ساری چیزیں مجھے وہاں سے قدیم ہندوستان کی تاریخ کے بارے میں ملی ہیں، جو میں پڑھ کر آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اگر آپ کے پاس بھی آپ کو شوق ہو تو ضرور وزٹ کریں، اور اگر ہو سکے تو ممبرشپ لیں، فارغ وقت میں وہاں بیٹھ کے پڑھا کریں، کیونکہ کتاب ایک ایسا دوست ہے کہ یہ کبھی آپ کو دھوکہ نہیں دیتا، کبھی آپ کو خسارے میں نہیں چھوڑ، کبھی آپ کو مصیبت میں نہیں پڑنے دیتا۔ ہم نشینی اگر کتاب سے ہو، اس سے اچھا کوئی رفیق نہیں۔ جی تو آج کا سوال نوٹ فرما لیں سائیں۔ آج کا سوال یہ ہے کہ یہ بتا دیں کہ روئے زمین پر دنیا کی سب سے پہلی مسجد کا نام کیا ہے؟ بڑا ہی آسان ہے، اس سے آسان سوال آپ کو دینی نقطہ نگاہ سے اور کوئی نہیں پوچھ سکتا۔ سب سے پہلی مسجد جو زمین پر بنائی گئی، اس کا نام آپ نے بتانا ہے مجھے کل۔ جی آج کے پروگرام کا تیسرا اور آخری سیگمنٹ ہے جی آج کا شعر۔ آج کا شعر جو میں منتخب کر کے لایا ہوں آپ کے لیے، وہ بڑا مزیدار ہے۔ شعر کچھ اس طرح سے ہے کہ سنجیدگی کی گہری لکیروں میں ڈھل گئی، سنجیدگی کی گہری لکیروں میں ڈھل گئی، سنجیدگی کی گہری لکیروں میں ڈھل گیا، پھر سے سن لے، سنجیدگی کی گہری لکیروں میں ڈھل گیا، معصومیت کا نور جو پیشانیوں میں تھا۔ خوش رہیں، خوش رکھیں اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ سونا سے دعا ہے کہ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق دے۔ اللہ حافظ، اور پاکستان زندہ باد۔